अस्सलामु अलैकुम। लो जी, जिथे होर बड़ी बड़ी खुशी दी खबर आ रही ने उत्थे खुशी की खबर यह भी आई है कि नवाज शरीफ हस्पताल से सेहतमंद होकर फारिग हो गए जी। ठीक है, और आज उन्होंने लंदन पहुंचना है। तो जनाब मरीम के चचा और नवाज शरीफ के छोटे भाई आज अमेरिका से लंदन पहुंच गए हैं। कामयाब दौरा, बड़ा कामयाब दौरा। तो अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ साहब की सेहत अच्छी है। बड़े लोग मुझसे पूछ रहे थे कि सर जी नवाज शरीफ साहब का बताएं कि वो कहाँ हैं और उनका वो जो है ना उसे क्या कहते हैं, अपना स्टेटस बताएं। मैंने कहा जी बिल्कुल बताते हैं, आपको बताते हैं जी, स्टेटस भी बताते हैं। तो वो नवाज शरीफ साहब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है ना। तो ये आपको एक गुड न्यूज़ देनी है। और सर जी वहाँ पे जो पाकिस्तान की पजीराई हुई है ना, वो बड़ी काबिल तारीफ़ है। यकीन करो समझ नहीं आ रही लोगों को कि ये पाकिस्तान ने, आसिम मुनीर साहब ने पाकिस्तान को यकदम कैसा ट्रैक पे डाला है। ये बात है सर जी, ये बात है। फिर हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर का फ़र्क तो पैना है ना सर जी। और यूथियों जो है सारे तत्ते तवे के ऊपर आ गए हैं। तत्ता तवा होता है ना, उसके ऊपर बैठे हैं। माहिए मुर्गे बेआब, माहिए बेआब मतलब है कि मछली जड़ी बेआब बगैर पानी दे होवे उसकी तरह तड़प रहे हैं कि उनको अब समझ नहीं आ रही कि हम इसका दिफा कैसे करें। बोल रहे हैं, चुप नहीं हो रहे, बोल रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन उसका दिफा कैसे करें ये इनको समझ नहीं आ रही। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज वहाँ भी मीटिंग होगी, लंदन में भी मुलाकात होगी, मीटिंग भी होगी। और नवाज शरीफ साहब का आइंदा का लाएअमल भी होगा कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं या नहीं आ रहे। वैसे जो नवाज शरीफ साहब असम्बली में नहीं ना आ रहे, मेरे ख्याल लंदन ही बैठे रहने ते चंगे। कहते ने भैड़े रोण नालों चुप चंगी है। इस तरह का लफज है, भैड़े रोण नालों चुप चंगी है। ठीक है सर जी, ये मैं अक्सर मुहावरे जो सराइकी के बोलता हूँ ना, तो मेरी वालदा चूँकि सराइकी थी तो वो ज़ाहिर असर तो होता है। अब मैं तो 40-50 साल से लाहौर में हूँ, लेकिन वो सराइकी के अल्फाज तो सर जी मादरी ज़बान तो याद आ जाती है ना। ठीक है ना, बड़ी सारी चीज़ें थी। और वो बड़ा चूँकि मेरी वालदा की उम्र 106 साल रही है, वो हिंदी के अल्फाज भी बहुत बोलती थी। तो वो कहती थी मुनसिफ जल्दी घर आई, मैंने बड़ा चिंता लगा रहंदा। ठीक है ना, कहते अच्छा वो आ जाएगा, चिंता ना करो। तो ये आम अल्फाज होते थे जो मेरी वालदा जो है ना वो बोला करती थी, क्योंकि ज़ाहिर है वो उनकी उम्र 106 साल की थी और पाकिस्तान की उम्र तो आपको पता है अभी 78, 79, 80 साल हो रही है ना। तो बहरहाल ये बड़ी अच्छी, आज आपको लंदन से भी खबरें आएंगी, मैं देखना लंदन से भी आएंगी। सर जी एक टाइम आएगा, इसके ऊपर अभी काम नहीं हुआ, मैं आपको ये बता दूं, इसके ऊपर अभी काम नहीं हुआ जो मैं कहने लगा हूं ना। आजकल क्या, जब से हुकूमत बनी है पीपल्स पार्टी ब्लैक मेलिंग कर रही है। हमने शहबाज शरीफ साहब को कहा था कि जो पीटीआई के मुनहरिफ अरकान हैं, जो पीटीआई में नहीं रहना चाहते, उनके साथ आप रब्ता कायम करें और उनको जनाब आप अपनी पार्टी में शामिल करें। और उस वक़्त तो वो आज़ाद ही थे, बल्कि अभी भी आज़ाद हैं। तो उनको अगर ये कर लेते ना, फिर ये अकेले जो है अपनी हुकूमत संभालने में रहते, फिर MQM का सहारा लेना पड़ता। ठीक है। और या मैंने आपको पता है शुरू में बड़े मैंने वीडियो बनाए, मैंने कहा मौलाना फजल रहमान साहब को साथ मिलाएं। मौलाना साहब का सर जी उनका जो सियासी कद है ना वो काफ़ी बड़ा है। ठीक है ना, उनका मिलाना बहुत ज़रूरी बनता था। और वो वैसे भी PDM और उसके सरबराह रहे हैं सर। नवाबजादा नसरुल्लाह की कल बरसी पे मैंने तकरीर की है, 22 साल हो गए। उसके बाद अब कोई बड़ी अहम शख्सियत है मौलाना नवाबजादा नसरुल्लाह के बाद तो वो मौलाना फजल रहमान साहब है। ठीक है ना, तो ये बड़ी सर जी कादा व शख्सियत होती हैं, सियासी लोगों को पता होता है।
ان کا بڑا وزن ہے، ویسے بھی وزن زیادہ ہے ان کا میرے سے تو میرا وزن 88 kg تھا، اور اب جو ہے نا میرا وزن 82 کے قریب ہو گیا ہے، کم ہوا ہے، ٹھیک ہے نا سر جی، چاہے شوگر کی وجہ سے ہوئے یا بڑھاپے کی وجہ سے ہو گیا۔ اچھا، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو ساتھ ملاتے، ایم کیو ایم کو ملاتے، یہ بلیک میلنگ نہ ہوتی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہنا تھا کہ مجھے صرف گورنر بلوچستان دے دو یا وزیر اعلیٰ آپ دیکھیں نا، پیپلز پارٹی نے بلوچستان کی حکومت بھی لے لی ہے۔ یہ اس لیے تو پھر کہتے ہیں نا کہ وہ زرداری صاحب جو ہے وہ ٹیبل ٹاک کے بادشاہ ہیں، وہ سیاست کے بادشاہ ہیں۔ آپ دیکھ لیں 60 سیٹیں ہیں ان کی، اور ایک پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے، بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی ہے، سندھ میں بھی پیپلز پارٹی کی ہے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو کوئی حصہ دیا ہے، بلکہ انہوں نے ایم کیو ایم کو اندر کھاتے یہ کہا ہوا ہے کہ آپ نے سندھ کے گورنر کی سیٹ نہیں چھوڑنی، حالانکہ یہاں پہ نون لیگ کا گورنر بننا ہے، لیکن نہیں سر جی نہیں۔ پھر فکرہ میرا آپ کو یاد ہے ایک حکومت کے حوالے سے میں کیا کہتا ہوتا ہوں کہ ان تلوں میں تیل نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ کہتا ہوتا ہوں۔ یہ شہباز شریف صاحب زرداری کے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتے، ایک نیرو کا مسئلہ تھا، اسی وقت شہباز شریف صاحب نے نوٹس وڈرا کر لیا کہ کوئی نہریں نہیں بنے گی، حالانکہ کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، لیکن بلیک میلنگ ہوتی ہے۔ مریم نواز قرارِ جواب دیتی ہے، لیکن مریم نواز ظاہر ہے وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے قرارِ جوابوں سے ان کو فرق نہیں نہ پڑتا، ان کو فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے۔ اب سر جی ایک بڑی ہوش ربا خبر، بڑی افسوسناک خبر، ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس نے ایک رپورٹ منگوائی تھی، اس کی آج رپورٹ آئی ہے۔ اسلام آباد کے جو تعلیمی ادارے ہیں نا، تعلیمی ادارے، وہاں پہ سارے تعلیمی ادارے، قائد اعظم یونیورسٹی، ماڈرن کالج اور یہ سارے، وہاں سے سر جی سب سے زیادہ ہیروئن، چرس اور آئس برآمد ہوئی ہے۔ 18 kg چرس، 3 کلو ہیروئن، 3 کلو آئس، کالج کے ارد گرد، یونیورسٹی اور کالج کے ارد گرد، وہ جو ساری طالب علموں کو سپلائی کی جاتی تھی۔ افسوس الحمدللہ، سارے کہو یرحمک اللہ، ٹھیک ہے سر۔ تو یہ یونیورسٹی کے سے ناب ہوئی ہے، بڑی افسوس والی خبر ہے سر۔ یونیورسٹی کے ارد گرد، کالج کے ارد گرد، وہاں انہوں نے 22 مقدمے بھی کیے ہیں، برآمد کیے ہیں 22 مقدمے، 22 کلو منشیات برآمد ہوئی ہے، اور 22 مقدمے بھی کیے ہیں 22 لوگوں کے خلاف۔ لیکن یہ تعلیمی اداروں میں، ذوالفقار شاہ صاحب ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں، وہ منشیات کے حوالے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو ذوالفقار صاحب بھی اس خبر کو ذرا لیں، آپ جو ہے نا اس خبر کو لیں اور دیکھیں کہ یہ کس طریقے سے تعلیمی اداروں میں منشیات کا کاروبار اور دھندا ہو رہا ہے۔ اس کا ذمہ دار بھی حکومت ہی ہے، ہر چیز کی ذمہ دار تو حکومت ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بڑے افسوسناک ایک خبر تھی جو میں نے کہا آپ کے ساتھ میں نے شیئر کرنی ہے۔ اگلی خبر سر جی، اگلا ہفتہ، جی ہر ہفتہ ویسے تو جناب وہ ہوتا ہے، اہم ہوتا ہے۔ ابھی عمران خان کی ضمانت لگی ہوئی تھی، اگر ہو جاتی تو بڑا اہم ہو جانا تھا، وہ تو اب 16 اکتوبر ہو گئی ہے نا۔ تو اسی طریقے سے بشرا بی بی کا کیس لگا ہوا تھا، فیض حمید کا کئی دفعہ آ رہا ہوتا ہے، اچانک ہی ہم سنیں گے کہ جناب فیض حمید نو بھی سزا ٹھیک ٹھاک فل ڈوز والی مل گئی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ ساری خبریں ہیں، اور سیلاب وغیرہ کے حوالے سے مریم نواز نے جو قرارے جواب دیے ہیں نا، اب وہ چپ ہوئے ہیں۔ اب بلاول نے کہا جی نہیں مانگنی تو نہ مانگو، ورنہ 5 دفعہ بلاول نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جناب ہمیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا جائے۔ سر جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے نا یہ سیاسی ہے، اس کو سندھ تک محدود رکھیں وہ۔ ہمارا اس پروگرام کا نام فاطمہ جناح انکم سپورٹ پروگرام رکھا جائے، یا اگر رکھنا ہے تو کلثوم نواز بھی آپ رکھ سکتے ہیں،
कलसूम नवाज़ के ऊपर फिर ये करेंगे जी सियासी है, फातिमा जना रखो या कायद आज़म रखो या डॉक्टर कदीर के नाम पे रखो। आप इसके ऊपर कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें, ठीक है। और इसके अलावा आप हमारे जो कानूनी मुशावरत है वो जारी है। आप हमसे पूरे ओवरसीज़ वाले कानूनी मुशावरत करें, और जो रिटायर्ड पाकिस्तान के मुलाजमीन हैं उनके लिए खुशखबरी है यही कि कौमी असम्बली से बिल मंजूर हो गया है। आप इंशाअल्लाह ताला सेनेट से मंजूर होगा तो फिर हमारे ये आवाज़ भी सुनी जाएगी गरीबों की, ठीक है। लेकिन काश कोई वज़ीर आज़म होता जो कहता 22वें ग्रेड से ऊपर किसी की तनख्वाह नहीं होगी इदारों में। जैसे 60 लाख रुपए क्रिकेट का एक क्लास खिलाड़ी 60 लाख रुपए लेता है, तो क्या देता क्या है? वो कुछ भी नहीं देता। कल क्रिकेट का मैच भी है, इसके ऊपर भी गुफ्तगू हो रही है। आप बताएं कौन जीतेगा, कौन हमारा मैन ऑफ द मैच होगा, और पाकिस्तान कितने रन से जीतेगा, कितनी विकटों से जीतेगा। 6 ना कहना, उन्होंने चिड़ चढ़ दिए कि 6 का मतलब है जहाज़ ही है। वैसे हुण 8 भी असी कह सकते हैं, क्योंकि नवी रिपोर्ट के मुताबिक असी उन्होंंने 8 जहाज़ गिराए ने। अगर 6 विकटों से जीत गया ना पाकिस्तान, फिर बड़ा मज़ा आएगा फिर बड़ा मज़ा आएगा, ठीक है। तो जनाब हमारे साथ राब्ते में रहें और व्हाट्सएप पे कॉल करें 030047255752। मुनसिफ अवान एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट। अल्लाह हाफिज़।